Assalamualaikum respected principals. I am Abdul Hamid, Director IT from DPA Colleges Punjab. Respected principals, as you know, हमारा एडमिशन प्रोसेस इस दफा एक माह पहले स्टार्ट हो रहा है फ्रॉम आवर प्रीवियस ईयर्स. उसकी रीजन एग्जाम्स का एक माह पहले होना है. सो हमारा रिजल्ट मोस्ट प्रोबेबली डिक्लेयर हो जाएगा 30th of June को. तो 1st of July से हम लोग एडमिशन प्रोसेस में होंगे. सो वी हैव ओनली 1 month लेफ्ट टू स्टार्ट अवर एडमिशन प्रोसेस. एडमिशन प्रोसेस चूंकि हमारा सारा ऑनलाइन है, हायर एजुकेशन पोर्टल पर है, जिसके लिए बच्चों के पास ऑनलाइन कॉलेज एडमिशन सिस्टम यानी वकास की वेबसाइट मौजूद होती है, जिसमें अगर वो चाहें तो वो घर से अप्लाई कर सकते हैं. 25 रुपीज फी सबमिट करवाई जाती है बैंक ऑफ पंजाब में और एप्लीकेशन कॉलेज में अपीयर होना शुरू हो जाती है. सो सबसे पहले जब स्टूडेंट्स वकास पर आते हैं तो वो किसी भी कॉलेज की प्रोस्पेक्टस को देखते हैं. सो आप लोग अपनी प्रोस्पेक्टस फाइनलाइज कीजिए इन द मंथ ऑफ मे और इसे 30th मई से पहले पहले अपलोड कर दीजिए. आपकी ये प्रोस्पेक्टस कॉम्प्रिहेंसिव होनी चाहिए, जिसमें इंटरमीडिएट, एडीपी और बीएस के तमाम प्रोग्राम्स की सारी डिटेल हो, ताकि आपको बार बार अपनी प्रोस्पेक्टस अपलोड ना करनी पड़े. इस प्रोस्पेक्टस में आप लोगों ने अपनी फी का पूरा स्केड्यूल, क्लासेस, फैकल्टी, अपने कॉलेज की पिक्चर्स और ये तमाम चीजें इसमें आपने ऐड करनी है. उसकी एक पीडीएफ फाइल बनानी है और पीडीएफ फाइल बनाने के बाद आपने हायर एजुकेशन पोर्टल पर लॉगिन करके उसे अपलोड कर देना. सो 3 से 4 स्टेप्स हैं. हमने इसमें जो प्रीवियस प्रैक्टिसेस थी, जिसमें पहले गूगल ड्राइव पर रखा जाता था, फिर उसकी परमिशंस को चेंज किया जाता था और बाद में अपलोड किया जाता था, वो चेंज कर दिया. अब बहुत सिंप्लीफाइड मेथड आपके लिए हो गया. मैं आपके साथ ये मेथड प्रैक्टिकली शेयर करता हूँ. सो सबसे पहले आपने हायर एजुकेशन पोर्टल की वेबसाइट पे आना है और अपने यूजर नेम पासवर्ड के साथ लॉग इन कर लेना. जब आप यूजर नेम पासवर्ड देंगे तो आपसे एक कैप्चा मांगा जाएगा. अगर ये कैप्चा आपके लिए रीडेबल ना हो तो आप यहाँ से रिफ्रेश करवा के नया कैप्चा भी ले सकते हैं सिस्टम से. अगर आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कीजिए. जो कॉलेज की रजिस्टर्ड ईमेल है उसके ऊपर आपको लिंक आ जाएगा. आप उस लिंक के थ्रू इस पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं. फिर भी अगर आपसे कोई इश्यू हो और आपसे पासवर्ड चेंज ना हो रहा हो, ईमेल एड्रेस जो कॉलेज का है वो प्रॉपरली ना वर्क कर रहा हो, या आपके क्लरिकल स्टाफ ने उसे गलत तरीके से डाल दिया हो, तो आप हमें हमारी हेल्पलाइन नंबर 04299212260 पर कॉल कर सकते हैं. जब आप यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा देने के बाद सबमिट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपके कॉलेज का पोर्टल नजर आ जाता है, जिसमें आपको फ्रंट स्क्रीन के ऊपर आपके सैंक्शन स्ट्रेंथ, आपके स्टूडेंट जो इनरोल्ड हैं, वो तमाम चीजें आपको नजर आ रही होती हैं. यहीं पर अगर आप इंस्टीट्यूट इंफॉर्मेशन पर आते हैं तो कॉलेज प्रोफाइल, व्यू प्रोग्राम और उसके नीचे अपलोड प्रोस्पेक्टस की फंक्शनैलिटी एनेबल कर दी गई है. आप जस्ट इस अपलोड प्रोस्पेक्टस पे क्लिक कीजिए, यहां से ब्राउज कीजिए और जो फाइल आपकी प्रोस्पेक्टस की है वो सिलेक्ट करके इसे ओपन करवाइए तो ये यहाँ पर आपको शो होना शुरू हो जाएगी. मैंने एक टेम्परेरी सी फाइल यहाँ पर अपलोड करवाई है. उसके बाद आप जस्ट सबमिट का बटन जब आप प्रेस करेंगे तो सबमिट का बटन प्रेस करते साथ ही आपको मैसेज आ जाएगा कि आपकी रिक्वेस्ट डीपीआई पोर्टल पर रिसीव हो गई है. अब डीपीआई ऑफिस में टीम आपकी इस प्रोस्पेक्टस को ओपन करेगी और देखेगी कि क्या आपने सारी प्री रिक्विजिट चीजें इसमें शामिल कर दी हुई हैं, तो उसके बाद इसे अप्रूव कर दिया जाएगा. जैसे ही ये फाइल आपकी अप्रूव होगी तो ये ऑनलाइन कॉलेज एडमिशन सिस्टम पर नजर आना शुरू हो जाएगी. wkas.punjab.gov.pk में यहाँ जो पार्टिसिपेटिंग कॉलेजेस होते हैं यहाँ पर आपकी प्रोस्पेक्टस शो होना शुरू हो जाती है. जैसे आप देख सकते हैं गवर्नमेंट इस्लामिया ग्रेजुएट कॉलेज, ये प्रीवियस तमाम की तमाम प्रोस्पेक्टस हम लोगों ने यहाँ से डिलीट कर दी. अब आपकी जो नई प्रोस्पेक्टस है सिर्फ वही यहाँ पर शो होगी जब आप उसे अपलोड कर देंगे. तो इसी तरह जब आपके प्रोग्राम्स ऐड करने की फंक्शनैलिटी आएगी तो वो यहाँ पर व्यू प्रोग्राम में भी हम लोग इसे शो करवा देंगे. अभी ये तमाम चीजें आपकी डेडलाइंस, एप्लीकेशंस, ये सब चीजें कैस की वेबसाइट से ब्लैंक हो जाएंगी और आप लोगों की प्रोस्पेक्टस यहाँ पर शो होना शुरू हो जाएगी. सो आप इस तरीके से अपनी प्रोस्पेक्टस को अपलोड कीजिए. अब अगर आप इंस्टीट्यूट इंफॉर्मेशन पर आते हैं, अपलोड प्रोस्पेक्टस पर दोबारा क्लिक करते हैं, आपको नीचे व्यू प्रोस्पेक्टस नजर आ रही होगी. आप इस व्यू प्रोस्पेक्टस पे क्लिक करेंगे तो आपने जो अपलोड किया वो नजर आ रही होगी आपको. अगर आप मीनवाइल जब तक ये अप्रूव नहीं होती आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो आप ब्राउज पे क्लिक करके कोई और फाइल भी इसके अंदर सबमिट करवा सकते हैं. जब आप सबमिट करेंगे तो हमारे पास आपकी प्रीवियस फाइल खत्म हो जाएगी और नई प्रोस्पेक्टस की फाइल नजर आना शुरू हो जाएगी.
ان کیس یہ DPI سے اپروو ہو جاتی ہے, ہماری ٹیم اسے اپروو کر دیتی ہے, تو پھر آپ اپنی پراسپیکٹس کو براؤز کر کے نیا اپلوڈ نہیں کر سکیں گے. پھر آپ کو ایک لمبے چوڑے نئے پروسیس میں پڑھنا پڑے گا. اس وجہ سے کائنڈلی آپ اپنی پراسپیکٹس کو اپلوڈ کرنے سے پہلے بہت دھیان سے دیکھیے, پھر آپ اسے اپلوڈ کیجیے. لاسٹ ایئر ہم لوگوں نے کچھ ایسی چیزیں بھی دیکھی کہ جس میں بجائے اس کے کہ پراسپیکٹس ایڈ کی جائے, وہاں پر اپنی فی کا واؤچر لگایا ہوا ہے. بعض دفعہ کلریکل سٹاف نے اپنے امیجز دیے ہوئے. سو یہ چیز نیگلیکٹیبل نہیں ہے, نہ ہی اس دفعہ آپ کے اس کلریکل سٹاف کو ہم اسپیئر کریں گے کہ ہم ایک ہی چیز کو بار بار آپ سے اپلوڈ کروائیں, چیک کریں, پھر اسے چینج کریں. اگر آپ کی پراسپیکٹس اپلوڈ ہونے کے بعد اپروو ہو گئی تو پھر اس کو چینج کرانے کے لیے آپ کو ایک لمبے چڑے پروسیس میں پڑھنا پڑے گا. اب وہ کون کون سی چیزیں ہونی چاہیے آپ کی پراسپیکٹس پر کہ جس کے بغیر آپ کی پراسپیکٹس ایکسیپٹ نہیں ہوگی. تو سب سے پہلے آپ کی پراسپیکٹس کا ٹائٹل پیج کلرڈ ہونا چاہیے. اگر کلرڈ نہیں ہوگا تو آپ کی پراسپیکٹس ایکسیپٹ نہیں ہوگی. دین اس کے اندر ٹیبل آف کانٹینٹس ہو تاکہ پیجز سے پتا چل سکے کہ آپ کی کون سی چیز کس پیج پر رکھی گئی ہے. دین فیکلٹی کی لسٹ ضرور ہو, یور ٹیچرز ود دیئر کوالیفیکیشن. ہو سکے تو ایکسپیرینس بھی اس کے اندر لکھیے تاکہ ایڈمیشن لینے والے اسٹوڈینٹس کو پتا ہو کہ کتنے ایکسپیرینسڈ جو ٹیچرز ہیں وہ ان کو ان گورنمنٹ کالجز کے اندر پڑھا رہے. پھر اس کے اندر آپ کے تمام پروگرامز ایلیبریٹڈ ہونے چاہیے کہ کون کون سے انٹرمیڈیٹ کے پروگرامز ہیں اور کون کون سے آپ کے ADP کے پروگرامز ہیں, کون سے آپ کے BS کے پروگرامز ہیں. اگر آپ کو ڈپلوما آفر کر رہے ہیں ان دا کیس آف کامرس کالجز تو آپ وہ بھی اس کے اندر لکھ سکتے ہیں. دین آپ کا فی اسکیجول, یہ ایک ٹینٹیٹو فی اسکیجول ضرور دیجیے گا اور ساتھ ایک لائن لکھ دیجیے کہ یہ فی اسکیجول چینج ہو سکتا ہے. اگر بورڈ کی طرف سے کوئی رجسٹریشن فیس اور اس طرح کی فی کے اندر کوئی چینج آتی ہے تو یہ فی اسکیجول چینج ہو جائے گا اور یہ ایٹ دا ٹائم آف ایڈمیشن فائنلائز ہو کے ان کو ملے گا. دین آپ کے کالج کے رولز اینڈ ریگولیشنز جس میں اٹینڈنس کے رولز, کتنے % اٹینڈنس کے اوپر آپ ان کا ایڈمیشن روکیں گے, بورڈ اور یونیورسٹی میں آپ ایڈمیشن نہیں بھیجیں گے, یہ سب چیزیں. ڈسپلن سے ریلیٹڈ جتنے آپ کے رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں ان کو بھی دیجیے. اس کے اندر اگر ہو سکے تو آپ کالج کی لیبس کی پکچرز بھی دیجیے, کالج کی لائبریری کی پکچر بھی دیجیے تاکہ لوگ اٹریکٹ ہوں, آپ کے اسٹوڈینٹس اٹریکٹ ہوں, آپ کے اس کے لیے گراؤنڈز ہوں, وہ بھی بہت اچھا ہے. اگر کوئی ایکٹیویٹیز کی پکچرز آپ کے پاس ہوں, اگر آپ کے کالج کے اندر اسٹوڈینٹس نے لاسٹ ایگزامز کے اندر کوئی ڈسٹنکشن لی ہو تو آپ وہ بھی لازمی مینشن کریں. ایک کیچی سی کلرڈ کے اندر یہ پراسپیکٹس ہونی چاہیے جو آپ لوگوں نے یہاں پر اپلوڈ کرنی ہے تاکہ بچے اٹریکٹ ہوں. اور بھی آپ نے کوشش کرنی ہے جب آپ یہ تمام چیزیں اپنی پراسپیکٹس میں ڈال کر اسے اپلوڈ کریں گے, ہماری ٹیم اسے دیکھے گی اور دیکھنے کے بعد اپروو کر دے گی. ان کیس اگر آپ یہ تمام چیزیں ڈالتے ہیں اور آپ کی فائل کا سائز بہت بڑا ہو جاتا ہے تو آپ کے پاس ایک ویب سائٹ موجود ہے I love PDF. اس ویب سائٹ کو سرچ کیجئے گا, اس میں آپ کو گوگل کے اوپر بھی مین پر نظر آئے گا کمپریس PDF فائلز. آپ اس کمپریس PDF فائل میں جا کر اپنی PDF فائل کو سلیکٹ کیجئے گا. جب آپ سلیکٹ کریں گے اس کے بعد آپ اسے کمپریس کا بٹن پریس کریں گے, کمپریس PDF, تو اس کا سائز چھوٹا ہو جائے گا. ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ پروسیس ایک سے زیادہ دفعہ کرنا پڑے. اگر پھر بھی آپ کی اس کا سائز کافی بڑا رہتا ہے تو پھر آپ جو کلر پیجز آپ کے ہوں گے, ٹائٹل کے علاوہ, ٹائٹل شوڈ بی ان کلر, ٹائٹل کے علاوہ آپ کے جو باقی پیجز ہوں جس میں آپ نے امیجز پکچرز وغیرہ اگر دی ہیں تو پھر آپ ان پیجز کو نکال بھی سکتے ہیں یا ان پیجز کو بلیک اینڈ وائٹ میں لے آئیں تاکہ آپ کے PDF کا سائز جو ہے وہ کم ہو جائے. ان تمام رولز کے اوپر آپ لوگوں نے عمل کرنا ہے اور اپنی پراسپیکٹس سبمٹ کر کے ویٹ کرنا ہے اس کے اپروول کا. ان کیس آپ کو بعد میں چینج کرنا پڑ جاتا ہے تو آپ ہمارے DPI کے IT سیل کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں تھرو میل. سو ہمارے 2 کانٹیکٹ ذہن میں رکھ لیجئے, ایک हमारा فون نمبر 04299212260 اور ہمارا ای میل ایڈریس dpiitcell3@gmail.com. آپ اس پر اپنے پرابلمز ہمیں بھیج سکتے ہیں ریلیٹڈ ٹو یور پراسپیکٹس, یا آپ ہمیں ڈائریکٹ کال بھی کر سکتے ہیں. کال میں صرف یہ ایشو ہو سکتا ہے کہ بہت زیادہ کالز کی وجہ سے آپ کی کال لینے میں کچھ تاخیر ہو جائے, لیکن آپ کی ای میل پراپرلی ایڈریس کی جائے. بہت شکریہ آپ کا, اپنا خیال رکھیے گا. اور یہ پراسپیکٹس آپ لوگ لاسٹ ہے اس کی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے وہ ہے جی May 30. اس ڈیٹ تک آپ کی پراسپیکٹس
अपलोड हो जानी चाहिए सबकी। इसके बाद हो सकता है कि प्रोस्पेक्टस की अपलोडिंग हम लोग वैसे ही ब्लॉक कर दें। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। अल्लाह हाफिज।